हेलो दोस्तों, आज हम यूटीएल कंपनी की बैटरी के ऑब्जेक्शंस के बारे में बात करेंगे, कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू और डीलर पॉइंट ऑफ व्यू। सबसे पहले ऑब्जेक्शन कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू। क्या इस बैटरी को सोलर इन्वर्टर के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है? हाँ, इसे नॉर्मल इन्वर्टर और सोलर इन्वर्टर दोनों के साथ ही इस्तेमाल किया जा सकता है। यूटीएल 3 टाइप की बैटरीज बनाता है, यूआईटी, यूएसटी एंड यूएसबी। यूआईटी और यूएसटी सोलर बैटरीज हैं। यूआईटी के 3 मॉडल्स हैं और 2 साल की वारंटी है, और यूएसटी की 3 मॉडल हैं और 5 साल की वारंटी है। दूसरा, क्या 1000 रुपये हर जाने वाली बात वारंटी कार्ड पर लिख कर देंगे? हाँ, वारंटी कार्ड तो इसलिए ये 1000 रुपये हर जाना बात पहले ही वारंटी कार्ड पर लिखी गई है, वो पहले ही नोट रिटन डाउन है आपके लिए। थर्ड, क्या बैटरी की ऑन साइट सर्विस होगी? गांव में सर्विस है? हाँ, गांव में भी सर्विस है। आप हमारे सर्विस नंबर पर कॉल करेंगे तो 24 से 48 घंटे में हमारा सर्विस पर्सन आपके घर पे आके सर्विस दे के जाएगा। सभी ब्रांड अपने फीचर्स बताते ही हैं। हम आपकी बात कैसे यकीन करके आप सच बोल रहे हैं यूटीएल सोलर के बारे में? ये बात तो है कि सभी बैटरी बेचने वाले कुछ ना कुछ बोलते हैं, पर आप ये देखो कि लोकल एरिया में तो अगर बैटरी की कोई दिक्कत आएगी तो कंपनी को कॉल करने पर पहले हमें ही कॉल करोगे, और सेल के बाद सपोर्ट ना हो। यूटीएल एक बहुत अच्छा ब्रांड है और पिछले 2 साल से हमें इंडियाज़ मोस्ट प्रेफर्ड अवार्ड मिल रहे हैं, तो इसलिए। नंबर 5, यूटीएल की बैटरी महंगी है दूसरे ब्रांड से। यूटीएल की बैटरी महंगी है, दूसरे कॉम्पिटिटिव ब्रांड से सस्ती है। ऐसा नहीं है कि यूटीएल की बैटरी महंगी है, यूटीएल की बैटरी दूसरे कॉम्पिटिटिव ब्रांड से सस्ती है, और इस बैटरी की क्वालिटी भी अच्छी है, और इसमें न्यू टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, और इसकी वारंटी भी है, और प्रॉपर सर्विस भी प्रोवाइड करी है हमारी कंपनी। नंबर 6, ख़राब होने के बाद नई बैटरी कौन देगा और 1000 रुपये कैसे मिलेंगे? यूटीएल की डीलर और शॉपी वाला आपको बैटरी रिप्लेस करके देगा, और 1000 रुपये प्रोराटा वाली वारंटी पर मिलेंगे। बिलिंग के समय कंपनी में एडजस्ट करवा लेगा। 7, अगर बैटरी बैकअप नहीं देगी तो क्या बैटरी को डीलर या शॉपी लाना पड़ेगा? आप सर्विस नंबर पर कॉल करेंगे तो सर्विस मैन खुद आपके घर पे 24 से 48 घंटे में आकर सर्विस करके जाएगा। सर्विस इंजीनियर आके सर्विस करके दे के जाएगा। कितने दिनों में बैटरी का रिप्लेसमेंट मिल जाएगा? 7 से 10 दिनों के अंदर रिप्लेसमेंट मिल जाती है। नंबर 9, यूटीएल इन्वर्टर सेगमेंट के लिए जाना जाता है। क्या यूटीएल बैटरी बेचती है? भले ही यह एक नया प्रोडक्ट है, यूटीएल इन्वर्टर खरीद सकता हूँ, लेकिन मुझे बैटरी पर संदेह है कि क्या ऐसे ही रिप्लेसमेंट प्रदान करता है या नहीं, क्योंकि कई कंपनियां उस समय बंद हो गई। इन्वर्टर सेवा और बैटरी सेवा दोनों एक दूसरे में अलग। यदि इन्वर्टर में समस्या आती है उसे ठीक किया जा सकता है, लेकिन बैटरी के मामले में अगर समस्या होती है तो केवल बदल सकती है। अगर यूटीएल कंपनी की बैटरी ख़राब हो जाए तो आप सर्विस नंबर पे कॉल करके हमारे सर्विस मैन को बुला सकते हैं, और दूसरी ब्रांड वाली बैटरी वालों जिससे आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा और परेशानी भी होगी, तो इसलिए आप यूटीएल ब्रांड को प्रेफर कर सकते हैं। अगर 2.5 साल के बाद बैटरी में ख़राबी आती है तो क्या नई
میں نئی بدلی ہوئی بیٹری کے ساتھ معاوضہ راشی 1000 دن دونوں پراپت کر سکتا ہوں۔ بیٹری ریپلیسمنٹ تو ضرور ملے گی، لیکن کمپنسیشن وارنٹی میں لکھی ٹرمز کے حساب سے۔ اب ہے ڈیلر پوائنٹ آف ویو۔ بیٹری پر اسٹیکر نہیں، اسکرین پرنٹ ہونا چاہیے۔ بیٹری پر اچھی کوالٹی کا اسٹیکر لگا ہوا ہے، جس نہ ہی اترے گا اور نہ ہی خراب ہوگا۔ اسکرین پرنٹ اور صرف برانڈ نام ہی آتا تھا، اس لیے بیٹری کو اچھا ڈیزائن پرنٹ کروا دیتے ہیں، جس سے صرف اسٹیکر میں ہی ہے۔ مطلب کہ یہ ہے کہ اسکرین پرنٹ میں پراپر ڈسپلے نہیں ہو پاتا، صرف نیم آ جاتا ہے، تو اس لیے انہوں نے پیسٹ اسٹیکر لگایا ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا پراپر ڈسپلے رہے۔ سیکنڈ، بیٹری کی سروس کسٹمر کے گھر پر ہی ملنی چاہیے، نہ کہ ڈیلر کے یہاں۔ یو ٹی ایل کے دوارا 100% کوشش کی جاتی ہے کہ بیٹری کی کمپلین یا بیٹری کی جو بھی کمپلین ہو وہ اس کے گھر پر ہی سالو ہو۔ جب بیٹری ریپلیسمنٹ کی بات آتی ہے تو ہمیں آپ کی ہیلپ لینی پڑتی ہے۔ وارنٹی کارڈ ہندی میں ہونا چاہیے، یدی اور بھی جگہ سے ڈیمانڈ آئے گی تو ہم بنا دیں گے۔ اسٹوریج ٹائم صرف 60 دن ہی کیوں ہے؟ ضرورت پڑنے پر اسپیشل پرمیشن میں ایکسٹینشن کا آپشن ہے۔ پانچواں، اگر کوئی کلیم آتا ہے تو بیٹری کو کہاں پر چارج کرکے ٹیسٹ کیا جائے؟ انجینئر کے پاس بیٹری چارجر ہوتا ہے، آپ اس سے دیکھ سکتے ہیں۔ جب بھی کمپلین جاتی ہے تو انجینئر آپ کے گھر پہ چارج کر کے ٹیسٹ کر کے دیکھا جاتا ہے۔ مطلب وہ سب سے پہلے یہی چیک کرے گا کہ اس کی چارجنگ کمپلین تو نہیں ہے، مطلب چارج کی تو دقت نہیں ہے۔ بیٹری پر جو ہرجانہ ہے وہ 3 سال کے لیے 1000 روپے ہی ہونا چاہیے۔ کمپنی پالیسی جو بھی ہے وہی ہے، اس کو بدلا نہیں جا سکتا۔ ایکسائڈ لیومینس برانڈ زیادہ ڈیمانڈ پر رہتے ہیں۔ یو ٹی ایل بھی کوئی چھوٹا یا لوکل برانڈ نہیں ہے۔ یو ٹی ایل کو لاسٹ 2 ٹائم سے انڈیاز موسٹ پریفرڈ ایوارڈ مل رہا ہے، اور اس کی کوالٹی اور سروس باقی برانڈ سے بہت اچھی ہے۔ اور بیٹری پر اتنا بھروسہ جس کے اپنی بیٹری پر اتنا بھروسہ نہیں ہے، وہ اپنی بیٹری خراب ہونے پر 1000 روپے ہرجانہ بھرے، جو یو ٹی ایل ہی دیتی ہے صرف۔ اگر بیٹری برانڈ کے برانڈ ایمبیسڈر میں بھی ٹاپ کے ہیں۔ سپردیپ انیل کپور جی یو ٹی ایل سولر کے برانڈ ایمبیسڈر ہیں۔ بیٹری کے اسٹیکر پر 150Ah لکھا ہونا چاہیے تاکہ کسٹمر کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ یو ٹی ایل کی بیٹری اسٹیکرز پر بھی مینشن ہوتا ہے۔ باکس میں ایم آر پی والے اسٹیکر AH مینشن ہیں، مطلب بیٹری اور باکس پہ دونوں پہ ہی یہ چیزیں مینشنڈ ہیں۔ بیٹری کے اوپر کمپلین نمبر چاہیے۔ بیٹری میں ایم آر پی اسٹیکر کے ہمارا کمپلین نمبر بھی لکھا ہوا ہوتا ہے، اور وارنٹی کارڈ پر بھی۔ نمبر 11، بیٹری کی وارنٹی پیپر لیس ہونی چاہیے، جس سے کہ وارنٹی کی سافٹ ویئر کے تھرو ٹریک کیا جا سکے۔ کمپنی اپ ٹو ڈیٹ رہتی ہے اور سافٹ ویئر پر ابھی کام چل رہا ہے، جلد ہی ہو جائے گا۔ اگر یو ٹی ایل بیٹری کو کسٹمر سولر کے ساتھ اسے کرے گا تو کیا اس کی وارنٹی مانے رہے گی؟ کسٹمر اس بیٹری کو لے گا USB نہ لے کے، کیوں اس پر 1000 روپے کا ہرجانہ ہے اور اس پر کسٹمر کو زیادہ ٹرسٹ آتا ہے۔ اس بیٹری کو سولر انورٹر کے ساتھ بھی یوز کر سکتا ہے، اس لیے
کتنے دنوں میں بیٹری کی ریپلیسمنٹ مل جاتی ہے؟ 7 سے 10 دنوں میں بیٹری کی ریپلیسمنٹ کسٹمر کو مل جاتی ہے۔ تھینک یو۔